बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। टाठियो बच्चो आज परो कशर ग्रंद यानी कशर ग्रंद यह पढ़ू तो पत लिखियो तुम पन्न नोट बुकस पे। कशर ग्रंद इत पे अख ज इत पे लिखुन इथे पे त्रे इत पे लिखुन चोर पाँच शे सत ٲठ इत पे लिखुन नौ दह इत पे अम पे कह बाह त्रुवह सदह पंदह शुरह सदह अर्दह कुनवुह वुह अकवुह ज़ुतोवुह त्रिवुह चौवुह पंचह शतवुह सतोवुह अठोवुह कुनत्रिह त्रिह त्रहन तम पढ़ू तुम तो लिखियो पन्न नोट बुकन पे कापियन पे। बे पर बह यह अख ज त्रे चोर पाँच शे सत ٲठ नौ दह कह बाह त्रुवह सदह पंदह शुरह सदह अर्दह कुनवुह वुह वुह अकवुह ज़ुतोवुह त्रिवुह चौवुह पंचह शतवुह सतोवुह अठोवुह कुनत्रिह त्रिह। टाठियो बच्चो यह लिखियो तुम पन्न कापियन पे करू ट्राई कशर ग्रंद पढ़ू तो लिखियो करू याद। अम पत परो हफ्त कन दोहन हंद नाव ते लिखियो तुम पन्न कापियन पे तो करू याद तो करू लिखनस ट्राई। हफ्त कन दोहन हंद नाव इथन हफ्त 7 दह तो इत पे 7 दोहन हंद कशर पे कशर नाव हफ्त कन दोहन हंद कशर नाव हफ्त 7 दह आथवार चंदरवार बोमवार बुधवार बेसवार जुम्मा बटवार इत पे 7 दह बे पर ब्या तलीम बह
आथवार ژٔنٛدٕروار ژٔنٛدٕروار لیکھُن یِتھ پٲٹھۍ اَمہِ پَتہٕ چھُ بوموار بوموار لیکھُن چھُ یِتھ پٲٹھۍ چھُ اَمہِ پَتہٕ چھُ بودوار بودوار لیکھُن چھُ یِتھ کٔنۍ اَمہِ پَتہٕ چھُ برٛیسوار برٛیسوار لیکھُن چھُ یِتھ پٲٹھۍ اَمہِ پَتہٕ چھُ جُمعہ جُمعہ لیکھُن چھُ یِتھ پٲٹھۍ اَمہِ پَتہٕ چھُ بَٹوار یِتھ پٲٹھۍ چھِ یِمہٕ ہفتہٕ کٮ۪ن دۄہَن ہٕنٛدۍ ناو کٲشِر ناو تہٕ یِم کٔرِو تُہۍ لیکھِو پنٛنٮ۪ن کاپیَن پٮ۪ٹھ تہٕ کٔرِو لیکھنَس ٹرٛاے تجرُبہٕ تہٕ لیکھِو یِم پنٛنٮ۪ن کاپیَن پٮ۪ٹھ تہٕ یِتھ پٲٹھۍ کٔرِو یاد ٹاٹھیو بَچو کٔرِو یاد لیکھِو پنٛنٮ۪ن کاپیَن پٮ۪ٹھ کٔرِو یاد تہٕ أزیُک سبق گوٚو یُتُے خدا حافِظ